आकाशवाणी छत्रपति संभाजी नगर है। शेख तौफीक से इलाकाई खबरें सुनिए। पहले खास खबरों की सुर्खियां। सरमायाकारी और सनतों के लिए रियासत में माहौल साजगार, वज़ीर आला का बयान। हुकूमत के मुख्तलिफ कंपनियों के साथ 1,08,599 करोड़ रुपये के मफाहमती करार। मरकजी हुकूमत की जानिब से दुकानदारों को GST की शरह में कमी के बाद नजरसानी शुदा कीमतों के नोटिस बोर्ड लगाने के अहकामात। CP राधाकृष्णन आज बतौर नायब सदर जमहूरिया लेंगे हलफ और मराठवाड़ा के छत्रपति संभाजीनगर और जालना के अलावा बाकी अजला के लिए आज बारिश का येलो अलर्ट। अब खबरें तफसील से। वज़ीर आला देवेंद्र फडणवीस ने कहा है कि कारोबार करने में आसानी के तहत रियासत में सरमायाकारी और सनत के लिए साजगार माहौल है। वो कल मुंबई में इंडिया ऑस्ट्रेलिया फोरम की ग्लोबल लीडर्स मीट इस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे, ये बताते हुए कि रियासती हुकूमत सरमायाकारों और सनतकारों की तवक्कुआत पर पूरा उतरने के लिए हमेशा तैयार है। वज़ीर आला ने कहा कि आने वाले दिनों में 14 शोबों के लिए पॉलिसियों का ऐलान किया जाएगा, जिनमें सर्विस सेक्टर भी शामिल है। दरियासना वज़ीर आला ने आपले सरकार पोर्टल को टेक्नोलॉजी दोस्त बनाने और उसे 2 अक्टूबर तक फ़ाल करने के अहकामात दिए हैं। वो कल मुंबई में समग्र तंजीम के साथ इस ज़िमन में एक मीटिंग के बाद मुखातिब थे। उन्होंने यकीन जाहिर किया कि सरकारी खिदमात व्हाट्सएप पर भी दस्तयाब होंगी और हमारी रियासत गुड गवर्नेंस में दूसरी रियासतों के मुकाबले आगे बढ़ेगी। दरियासना कल मुंबई में सहाफ़ियों से बात करते हुए वज़ीर आला ने इत्तला दी कि रियासती हुकूमत ने तकरीबन 1,08,599 करोड़ रुपयों के मफाहमती करार किए हैं। इस सरमायाकारी से तकरीबन 47,100 रोजगार पैदा होंगे। वज़ीर आला ने कहा है कि हैदराबाद गेजेटियर का हुकूमती फैसला OBC समाज के रिजर्वेशन को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। इस सरकारी हुक्मनामे के खिलाफ OBC लीडरान की अदालत जाने के सवाल पर उन्होंने तमाम लीडरों से हुकूमती फैसले को दोबारा पढ़ने की अपील की। दरियासना हुकूमती फैसले के शुकूक दूर करने या उस फैसले को वापस लेने का मुतालबा OBC लीडर वजीर छगन भुजबल ने किया है। वो कल नासिक में नामा निगारों से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि ये फैसला जारी करने के पीछे वज़ीर आला की नीयत साफ हो सकती है, लेकिन उससे OBC ज़मरे को नुकसान हो सकता है। नायब वज़ीर आला अजीत पवार ने अहकामात दिए हैं कि अन्ना साहब पाटिल माशी तरक्की बोर्ड की स्कीमों का फ़ायदा ज़्यादा से ज़्यादा अहल मुस्तफ़ीदीन को मिले, इसकी तरफ ध्यान दें। कल मंत्रालय में मुख्तलिफ बोर्ड के कामों का जायज़ा लेने के बाद वो मुखातिब थे। उन्होंने कल एक मीटिंग में अष्टविनायक मंदिर इलाके के तरक्याती मंसूबे के साथ साथ खेल पॉलिसी का भी जायज़ा लिया। पवार ने रियासत के तमाम स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स को अपडेट करने, खिलाड़ियों को बैनुल अक़वामी मेयार की तरबियत फराहम करने वगैरह की हिदायत दी। अशिया व खिदमात टैक्स GST की शरह में कमी के बाद हुई कीमतों के बोर्ड दुकानों में लगाने के अहकामात मरकजी हुकूमत ने दुकानदारों को दिए हैं। थोक और खुर्दा फरोशों को इस तरह के बोर्ड लगाने की हिदायत मरकजी इनकम टैक्स बोर्ड ने मुख्तलिफ तंजीमों की मीटिंग में दी। दरियासना अशिया व खिदमात टैक्स GST कौंसिल की जानिब से टैक्स निज़ाम में की गई तब्दीलियाँ 22 तारीख से नाफिज होंगी। इस सिलसिले में मज़ीद तफसीलात हमारे नुमाइंदे ने कुछ इस तरह दी है। अगली पीढ़ी के GST सुधारों के तहत सरकार ने नई आवश्यक वस्तुओं को GST से पूरी तरह मुक्त करके आम आदमी पर बोझ कम करने की दिशा में एक बड़ा कदम उठाया है। रोजमर्रा की वस्तुएं जैसे दूध, पैक्ड खाद्य पदार्थ, बिना ब्रांड वाले चावल, गेहूं, दालें जैसे मुख्य खाद्य पदार्थ अब GST से मुक्त हैं। सभी प्रकार की ब्रेड को अब बिना GST वाले स्लैब में रखा गया है, जिससे यह लोगों के लिए और भी किफायती हो गई है। वहीं स्वास्थ्य सेवा क्षेत्र की ओर देखें तो सरकार ने इस क्षेत्र में भी लोगों को बड़ी सौगात दी है। सरकार ने 33 जीवन रक्षक दवाओं पर से पूरी तरह से GST हटाने का फैसला किया है। इसके साथ ही छात्रों पर कर का बोझ कम करने के लिए अधिकांश स्टेशनरी सामानों को अब 0 GST श्रेणी में रखा गया है। टेक्सटाइल सेक्टर में भी अब कई धागे कर मुक्त कर दिए गए हैं। ईशानी यादव के साथ सौम्या शरण, आकाशवाणी समाचार। CP राधाकृष्णन नायब सदर जमहूरिया मुंतखब होने के बाद कल महाराष्ट्र के गवर्नर के ओहदे से इस्तीफा दे दिया है। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने गुजरात के गवर्नर आचार्य देवव्रत को महाराष्ट्र के गवर्नर के ओहदे का इजाफी चार्ज दिया है। दरियासना CP राधाकृष्णन आज नायब सदर जमहूरिया के ओहदे का हलफ लेंगे। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू उन्हें ओहदे का हलफ दिलाएंगी। ये खबरें आकाशवाणी छत्रपति संभाजी नगर से नशर की जा रही हैं।
چھتیس گڑھ میں کل نکسلی تشدد کے 3 الگ الگ واقعات پیش آئے۔ گریا بند ضلع میں سیکورٹی فورسز کے ساتھ تصادم میں 10 نکسلی جنگجو مارے گئے۔ مرنے والوں میں ایک نکسلی تنظیم کا کمانڈر منوج بھی تھا، جس پر تقریباً 1 کروڑ روپے کا انعام تھا۔ سیکورٹی فورسز نے کل بیجاپور ضلع کے مختلف علاقوں سے 26 نکسلیوں کو گرفتار کیا، ان میں سے 6 کے سر پر تقریباً 13 لاکھ روپے کا انعام تھا۔ تیسرا استقبالیہ واقعہ نارائن پور ضلع میں پیش آیا، جہاں 16 نکسلیوں نے پولیس سپرنٹینڈنٹ کے سامنے خود سپردگی کی۔ ریاستی حکومت نے ان سبھی کو 50,000 روپے کی مدد دی۔ دھاراشیو ضلع کلکٹر کیرتی کرن پجار نے کل دھاراشیو ضلع کے تلجا پور میں شاردیہ نوراتر تہوار کی تیاریوں کا جائزہ لیا۔ روایت کے مطابق تلجا بھوانی دیوی کی منچ کی ندرا 14 ستمبر کو ہوگی اور نوراتری کے دوران عقیدت مندوں کے بڑھتے ہوئے ہجوم کو مد نظر رکھتے ہوئے 22 ستمبر کو گھٹ استھاپنا ہوگا۔ بدھ گیا کا مہا بودھی بدھ وہار بودھ سماج کو دینے کے مطالبے کے لیے لاتور اور احمد پور میں کل عوامی رابطے پروگرام منعقد کیا گیا۔ احتجاج کے سربراہ بھنتے وینچاریہ کی خصوصی موجودگی میں لاتور شہر کے ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر چوک تا ڈاکٹر بابا صاحب امبیڈکر پارک اس راستے پر دھم پرچم ریلی نکالی گئی۔ اس ریلی میں بودھ اپاسک بڑی تعداد میں شریک تھے۔ دھاراشیو ضلع کی تمام گرام پنچایتوں کے سرپنچ اور گرام سیوکوں سے حکومت کی وزیر اعلیٰ سمردھ پنچایت راج مہم کے تحت آپسی تال میل سے کام کرنے کی اپیل رکن اسمبلی کیلاش پاٹل نے کی۔ کل دھاراشیو میں اس ضمن میں منعقدہ کیمپ سے وہ مخاطب تھے۔ مختلف گرام پنچایتوں کو پنچایت راج مہم میں امتیازی کام کرنے پر رکن اسمبلی پاٹل کے ہاتھوں سرپنچ اور گرام سیوکوں کی ستائش کی گئی۔ بیڑ ضلع کی کئی عرصے سے زیر التوا ریلوے خدمات آئندہ 17 ستمبر مکتی سنگرام سے شروع ہوگی۔ اس سلسلے میں ضلع انتظامیہ کی تیاریاں جاری ہیں۔ اس کے لیے ضلع کلکٹر وویک جانسن، اعلیٰ ریلوے افسر برجیش کمار سنگھ اور دیگر افسران نے کل بیڑ ریلوے اسٹیشن اور علاقے کا معائنہ کیا۔ وزیر اعلیٰ کے 150 دن کے پروگرام کے ایک حصے کے طور پر کل پربھنی میں انوکمپا کی اہلیت رکھنے والے امیدواروں کے لیے سفارشی خطوط ضلع کلکٹر سنجے چوہان کے ہاتھوں تفویض کیے گئے۔ گزشتہ 2 ستمبر کو ہونے والی اس سے متعلق جانچ میں 19 امیدوار اس تقرری کے لیے اہل پائے گئے تھے۔ متعلقہ تقررات کا مجاز دفتر جلد ہی ان امیدواروں کو تقرری مکتوب جاری کرے گا۔ ناندیڑ کی سوامی رامانند تیرتھ مراٹھواڑہ یونیورسٹی اور پونے کے اسپائر نالج اینڈ اسکلز انڈیا پرائیویٹ لمیٹڈ کے اشتراک سے ناندیڑ یونیورسٹی میں 13 ستمبر کو ایک روزگار میلے کا انعقاد کیا جا رہا ہے۔ تقریباً 5300 طلباء نے اس میلے کے لیے رجسٹریشن کرایا ہے اور کئی صنعتی گروپ سمیت 25 سے 30 کمپنیاں اس روزگار میلے میں امیدواروں کے انتخاب کے لیے شرکت کریں گی۔ چھترپتی سمبھاجی نگر ضلع میں شری گنیشا آروگیہ پہل پر مؤثر طریقے سے عمل درآمد کیا گیا۔ اس اقدام کے تحت ضلع میں 246 طبی جانچ کیمپوں میں مجموعی طور پر 20,000 شہریوں کی مفت طبی جانچ کی گئی۔ ریاست کے ودربھ، مراٹھواڑہ اور مغربی مہاراشٹر کے بیشتر اضلاع میں آج بارش کا یلو الرٹ جاری کیا گیا ہے۔ چھترپتی سمبھاجی نگر اور جالنا کو چھوڑ کر مراٹھواڑہ کے دیگر تمام اضلاع میں بارش ہونے کی پیش گوئی کی گئی ہے۔ بیڑ پولیس نے گنیش وسرجن جلوس کے دوران شہر میں 15 ڈی جے کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے 5,04,000 روپے کا جرمانہ وصول کیا۔ یہ کارروائی عدالت عظمیٰ، نیشنل گرین ٹریبونل اور ریاستی حکومت کی ہدایت پر عمل نہ کرنے کی پاداش میں کی گئی ہے۔ لاتور ضلع کے ادگیر دیہی حدود میں اے ٹی ایم مشین کو گیس کٹر سے توڑ کر نقد رقم چوری کرنے والی بین الریاستی ٹولی کو پکڑنے میں لاتور پولیس کو کامیابی ملی ہے۔ مقامی کرائم برانچ محکمے کے دستے نے مدھیہ پردیش کے 4 افراد کو اس معاملے میں گرفتار کیا۔ ان ملزمین کی جانب سے 12 لاکھ روپے کا سامان ضبط کیا گیا۔ اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں ایک بار پھر۔ سرمایہ کاری اور صنعتوں کے لیے ریاست میں ماحول سازگار، وزیر اعلیٰ کا بیان۔ حکومت کی مختلف کمپنیوں کے ساتھ 1,08,599 کروڑ روپے کے مفاہمتی قرار۔ مرکزی حکومت کی جانب سے دکانداروں کو جی ایس ٹی کی شرح میں کمی کے بعد نظر ثانی شدہ قیمتوں کے نوٹس بورڈ لگانے کے احکامات۔ سی پی رادھا کرشنن آج بطور نائب صدر جمہوریہ لیں گے حلف۔ اور مراٹھواڑہ کے چھترپتی سمبھاجی نگر اور جالنا کے علاوہ باقی اضلاع کے لیے آج بارش کا یلو الرٹ جاری۔ اس کے ساتھ ہی علاقائی خبریں ختم ہوئی۔ اس کے بعد ہمارے مرکز کا اگلا مراٹھی بلیٹن صبح 11 بجے نشر ہوگا۔